अगर मुतहरिक बदन मुतहरिक यानी हरकत वाला बदन हरकत कर रहा हो, हिल-जुल रहा हो। अगर मुतहरिक बदन की हालत में कोई शख्स मुस्तहब ज़िक्र पढ़े, मसलन रुकू, सजदे में जाने के वक़्त तकबीर कहे और उस ज़िक्र की कसद से कहे कि जिसका नमाज़ में हुक्म दिया गया है, तो वो ज़िक्र सही नहीं। लेकिन अगर उसकी नमाज़ सही है, ठीक है? यानी वो ज़िक्र जो उसने उस हालत में हरकत बदन के मुतहरिक होते हुए पढ़ी है, वो ज़िक्र सही नहीं है। लेकिन नमाज़ उसकी सही है, ठीक है? ज़रूरी है कि इंसान क्यों उसकी नमाज़ सही है? क्योंकि वो ज़िक्र कौन-सा है? मुस्तहब ज़िक्र है। ज़रूरी है कि इंसान बिहौलिल्लाहि व कुव्वतिही अक़ूमु व अक़उद उस वक़्त कहे जब खड़ा हो रहा हो। ठीक है? ये वाला जो जुमला है, जब सजदे के बाद इंसान सजदे से आगे क़याम की तरफ ऊपर उठ रहा होता है, तो ये वाला जुमला जब वो खड़ा हो रहा है, उस हरकत के आलम में ये वाला जुमला पढ़ना है बिहौलिल्लाहि व कुव्वतिही अक़ूमु व अक़उद। हाथों और उँगलियों को अलहम्द पढ़ते वक़्त हरकत देने में कोई हर्ज नहीं, अगरचे एहतियात मुस्तहब ये है कि उन्हें भी हरकत ना दी जाए। फ़तवा है कि हरकत भी देने में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन एहतियात मुस्तहब है यानी ज़्यादा एहतियात और ज़्यादा सवाब इसमें है कि उन्हें हरकत ना दी जाए। अगर कोई शख्स अलहम्द और सूरा पढ़ते वक़्त या तस्बीहात पढ़ते वक़्त बे-इख्तियार इतनी हरकत करे कि बदन के साकिन होने की हालत से ख़ारिज हो जाए, तो एहतियात मुस्तहब ये है कि बदन के दोबारा साकिन होने पर जो कुछ उसने हरकत की हालत में पढ़ा उसे दोबारा पढ़े। जो हरकत की हालत में पड़ा है, ठीक है? तो उसके लिए एहतियाती मुस्तहब ये है कि उस जो ज़िक्र है उसको जिस्म को साकिन करके यानी बग़ैर हरकत किए उसको इंसान क्या करे दोबारा पढ़े। नमाज़ के दौरान अगर कोई शख़्स खड़े होने के काबिल ना रहे, मसलन किसी की टाँगों में दर्द है या घुटनों में दर्द है कि अगर वो एक रकत अंजाम देने के बाद अब दूसरी रकत के लिए वो उसके घुटने क्या है ऊपर खड़ा नहीं हो सकता, घुटनों में इस कदर काबिल शदीद दर्द है, तो ज़रूरी है उसके लिए क्या है वो बैठ जाए और अगर बैठ भी ना सकता हो तो ज़रूरी है कि लेट जाए। लेकिन जब तक उसके बदन को सुकून हासिल ना हो, ज़रूरी है कि कोई वाजिब ज़िक्र ना पड़े। यानी अब जो वो बैठ बैठ जो नहीं सकता, वो लेट रहा है। अब ये नहीं है कि जब लेट रहा है उसी दौरान वो ज़िक्र पढ़े, ठीक है? जब तक उसका जिस्म सीधा भी ना हो जाए, ठीक है? यानी जिस हालत में है उसमें वो हालत सुकून में ना आ जाए, तब तक वो वाजिब ज़िक्र ना पढ़े। जब तक इंसान खड़े होकर नमाज़ पढ़ सकता हो, ज़रूरी है कि ना बैठे। पहला स्टेज जो है वो है खड़े होकर नमाज़ पढ़ना। जब तक खड़े होकर नमाज़ पढ़ सकता है दूसरे स्टेज पर नहीं जाना। दूसरा स्टेज क्या है? बैठ जाना। मसलन अगर खड़े होने की हालत में किसी का बदन हरकत करता हो या वो किसी चीज़ पर टेक लगाने या बदन को थोड़ा-सा टेढ़ा करने पर मजबूर हो, ज़रूरी है कि जैसे भी हो सके खड़ा होकर नमाज़ पढ़े। लेकिन अगर वो किसी तरह भी खड़ा ना हो सकता हो तो ज़रूरी है कि सीधा बैठ जाए और बैठकर नमाज़ पढ़े। दूसरी स्टेज थी बैठ जाना, तब जब बिल्कुल ही उसमें खड़े होने की सकत बाकी नहीं। जब इंसान बैठ सके तो ज़रूरी है कि वो लेटकर नमाज़ ना पढ़े, यानी तीसरी स्टेज क्या है? लेटकर। अगर वो सीधा होकर ना बैठ सके तो ज़रूरी है कि पहलू के बल इस तरह लेटे कि उसके बदन का अगला हिस्सा किबला रुख हो। अगर यानी साइड के बल सोए और वो सोए इस तरह से लेट कर भी लेट जाए, इस तरह लेटे कि उसका जो मुँह है वो किबले की तरफ है। एहतियात लाज़िम की बिना पर ज़रूरी है कि जब तक दाएँ पहलू पर लेट सकता हो यानी सीधी तरफ अपना लेट सकता हो, बाएँ पहलू पर ना लेटे। और अगर दोनों तरफ लेटना मुमकिन ना हो तो फिर पुश्त की बल इस तरह लेटे कि उसके पाँव के जो तलवे हैं क़िबले की तरफ हों। जो शख़्स बैठकर नमाज़ पढ़ रहा हो, अगर वो अलहम्द और सूरा पढ़ने के बाद खड़ा हो सके और रुकू खड़ा होकर बजा ला सके तो ज़रूरी है कि खड़ा हो जाए और क़याम की हालत से रुकू में जाए और अगर ऐसा ना कर सके तो ज़रूरी है कि रुकू भी बैठकर बजा लाए। स्टेज दिया हुआ है। पहला ये इस्लाम में क्या है, हर इंसान के लिए सहूलत मौजूद है लेकिन नमाज़ किसी को भी माफ़ नहीं है। अगर इंसान सेहतमंद है तो वो आम तरीके से नमाज़ पढ़ेगा जिस तरह से खड़े होकर दूसरे मुसलमान नमाज़ पढ़ते हैं।
اور اگر اس کو کوئی بھی بیماری ہے مثلاً وہ کچھ افعال تو کھڑے ہو کر ادا کر سکتا ہے لیکن کچھ افعال وہ کھڑے ہو کر ادا نہیں کر سکتا، تو جتنے افعال وہ کھڑے ہو کر انجام دے سکتا ہے تو اس کے لیے کھڑے ہو کر انجام دینا ہے، جن کو نہیں دے سکتا اس کے لیے وہ بیٹھ جائے۔ بیٹھ کر نماز پڑھے اور جب تک وہ بیٹھ سکتا ہے تب تک وہ لیٹ نہیں سکتا، اور اگر وہ بیٹھنا اس کے لیے مشکل ہے، نہیں بیٹھ کر نماز پڑھ سکتا تو اس کے لیے ہے کہ وہ دائیں پہلو کی طرف لیٹے، اگر دائیں پہلو کی طرف نہیں لیٹ سکتا تو پھر بائیں پہلو کی طرف لیٹے، اگر بائیں پہلو کی طرف بھی لیٹنا اس کے لیے محال ہے، نہیں لیٹ سکتا تو وہ پشت کے بل اس طرح لیٹے کہ اس کے پاؤں کے تلوے جو ہے وہ قبلے کی طرف ہوں۔ جو شخص لیٹ کر نماز پڑھ رہا ہو اگر وہ نماز کے دوران اس قابل ہو جائے کہ بیٹھ سکے تو ضروری ہے کہ نماز کی جتنی مقدار ممکن ہو بیٹھ کر پڑھے، اور اگر کھڑا ہو سکے تو ضروری ہے کہ جتنی مقدار ممکن ہو کھڑا ہو کر پڑھے، لیکن جب تک اس کے بدن کو سکون حاصل نہ ہو جائے ضروری ہے کہ کوئی واجب ذکر نہ پڑھے، یعنی جب وہ بیٹھنے سے کھڑے ہو رہا ہے اس کھڑے ہونے کے دوران جب تک وہ کھڑے ہو کر بالکل سکون کی حالت میں نہیں آ سکتا اس دوران وہ کوئی ذکر واجب ذکر ہے وہ نہ پڑھے۔ ہاں اگر جانتا ہو کہ کچھ دیر کھڑا ہو پائے گا تو ضروری ہے کہ قیام متصل بررکوع کے لیے کھڑا ہو، یعنی اگر وہ نماز میں کسی بھی حصے پر کھڑا ہو سکتا ہے تو اس کے لیے لازم ہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ کب کھڑا ہو؟ قیام متصل برکوع یعنی رکوع میں جانے سے پہلے کھڑا ہو، ٹھیک ہے؟ جو شخص بیٹھ کر نماز پڑھ رہا ہو اگر نماز کے دوران اس قابل ہو جائے کہ کھڑا ہو سکے تو ضروری ہے کہ نماز کی جتنی مقدار ممکن ہو کھڑے ہو کر پڑھے، لیکن جب تک اس کے بدن کو سکون حاصل نہ ہو جائے تو ضروری ہے کہ کوئی واجب ذکر نہ پڑھے۔ ہاں جانتا ہو کہ کچھ دیر کھڑا ہو پائے گا تو ضروری ہے کہ قیام متصل بررکوع کے لیے کھڑا ہو۔ اگر کسی ایسے شخص کو جو کھڑا ہو سکتا ہو یہ خوف ہو کہ کھڑا ہونے سے بیمار ہو جائے گا، کھڑا تو ہو سکتا ہے لیکن اس کے دل میں خوف ہے اگر میں کھڑا ہوا تو بیمار ہو جاؤں گا یا اسے کوئی تکلیف ہوگی تو وہ بیٹھ کر نماز پڑھ سکتا ہے۔ اگر بیٹھنے سے بھی تکلیف کا ڈر ہو تو لیٹ کر نماز پڑھ سکتا ہے۔ اگر انسان آخر وقت تک کھڑے ہو کر نماز کی ادائیگی سے مایوس نہ ہو، یعنی اس کو آخر وقت تک کھڑے ہو کر یعنی نماز کا وقت اب ختم ہونے والا ہے، یعنی اب وہ اس وقت اس کو مایوس نہیں ہوا، ٹھیک ہے؟ یعنی اس کو ہے کہ میں کسی بھی وقت مجھے اتنا ہوگا، یعنی مثال کے طور پر اگر اس نے 1 بجے دوائی کھائی ہے، اسے پتہ ہے کہ 2 گھنٹے بعد میرا جو دوائی کا اثر ہے وہ ہونا شروع ہو جائے گا اور میں کھڑے ہو کر نماز پڑھ سکوں گی، وہ اس کو امید ہے، یعنی وہ مایوس نہیں ہے بالکل۔ تو پھر اس کے لیے ہے کہ وہ اول وقت میں نماز پڑھ لے اور آخر وقت میں کھڑا ہونے پر قادر ہو جائے تو ضروری ہے کہ دوبارہ نماز پڑھے، ٹھیک ہے؟ یعنی اگر اس نے اول وقت میں بیٹھ کر نماز پڑھ لی ہے اور اگر اب اس نے کیا کیا ہے کھڑے ہو کر نماز پڑھنے کے لیے اس کے لیے سخت اس کے اندر موجود ہے، اس کے اندر اب وہ کیا ہے اس قابل ہو گیا کہ وہ کھڑے ہو کر نماز پڑھ سکے گا، قادر ہے تو ضروری ہے کہ وہ نماز کو دوبارہ پڑھے۔ لیکن اگر کھڑے ہو کر نماز پڑھنے سے مایوس ہو، اس کو بالکل امید ہی نہیں ہے کہ میں ٹھیک ہوں گا کہ نہیں ہے، میں دوائی کھاؤں نہ کھاؤں بھی ایک ہی برابر ہے، تو اول وقت میں نماز پڑھ لے بعد ازاں وہ کھڑے ہونے کے قابل ہو جائے تو اس کے لیے پھر ضروری نہیں ہے کہ وہ دوبارہ نماز پڑھے کیونکہ اس کو شروع سے ہی امید ہی نہیں تھی کہ وہ اس طرح ہو جائے گا۔ مستحب ہے کہ قیام کی حالت میں جسم سیدھا رکھیں، مستحب ہے قیام کی حالت کے وقت یعنی اب تک جو ہم پڑھے تھے وہ واجبات پڑھ رہے تھے، اب مستحبات پڑھ رہے ہیں کہ جو ہم قیام کی حالت میں کھڑے ہیں اس کھڑے ہوتے وقت کیا کیا مستحب ہے۔ قیام کی حالت میں جسم سیدھا رکھے، کندھوں کو نیچے کی طرف ڈھیلا چھوڑ دے، ہاتھوں کو رانوں پر رکھے، انگلیوں کو باہم ملا کر رکھے، نگاہ سجدے کی جگہ پر مرکوز رکھے، بدن کا بوجھ دونوں پاؤں پر یکساں ڈالے، خشوع و خضوع کے ساتھ کھڑا ہو، پاؤں آگے پیچھے نہ رکھے، اگر مرد ہو تو پاؤں کے درمیان 3 پھیلی ہوئی انگلیوں سے لے کر ایک بالش تک کا فاصلہ رکھے اور اگر عورت ہو تو دونوں پاؤں کو ملا کر رکھے۔ یہ ہیں قیام کی حالت میں مستحبات۔ والحمد للہ رب العالمین۔